मोदी की क़यादत में जब से बीजेपी इंडिया में बरसरे इक़्तिदार आई है तो अक़लियतों ख़ुसूसन मुसलमानों पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। वो मुकम्मल आज़ादी के साथ अपने मजहबी अक़ायद की पैरवी नहीं कर सकते, ना ही इबादात के लिए वो महफूज हैं। और इन जुनूनियों के शर से सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि सिख हों, मसीही अफराद हों या किसी और मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, हत्ता के निचली ज़ात के हिंदुओं पर भी जुल्म किया जाता है। मुसलमानों को तंग करने का आलम तो ये है कि मुतनाज़ शहरियत बिल के ज़रिए गोया उन्हें ये वाज़े पैगाम दे दिया गया कि हिंदुस्तान में अब उनके लिए कोई जगह बाकी नहीं रही, हिंदुस्तान अब सिर्फ हिंदुओं के लिए है। मगर ख़वातीन व हज़रात, इस्लाम तो दीन हक है, अल्लाह ताला की जानिब से भेजा गया और नाजिल फरमाया गया आखिरी दीन। तो जाहिर सी बात है कि इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी अल्लाह खुद ही लेगा। मुसलमान चाहे इस दुनिया में रहे न रहे, लेकिन इस्लाम जरूर रहेगा। हिंदुस्तान में जुनूनी हिंदू और हिंदुत्व का प्रचार करने वाली मोदी सरकार जिस तरह मुसलमानों का सोशल बाइकआउट करवा कर इस्लाम का नाम हिंदुस्तान से मिटाना चाहते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी सरजमीन हिंद पर कुछ ऐसी करामात व मोज़ात का ज़हूर करता रहता है कि जो इन गैर मुस्लिमों को भी वर्ताए हैरत में डाल देती हैं। आज की वीडियो में आपके साथ कुछ ऐसी ही अकल को दंग कर डालने वाली करामात शेयर करेंगे। मगर ख़वातीन व हज़रात, आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी खूबसूरत वीडियोस आपको रोजमर्रा की बुनियाद पर मिलती रहें। दोस्तों, अगर आपको आलमी सियासत से ज़रा बराबर भी दिलचस्पी है तो आप यकीनन जानते होंगे कि मोदी हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म बनने से पहले गुजरात का वज़ीर आला था और इसकी हुकूमत ही में गुजरात में फसादात हुए थे, मुसलमानों का कत्लेआम किया गया था। यही वजह है कि इसे वज़ीर आला नहीं बल्कि कातिल आला पुकारा जाता था। और अब जबकि ये जनूनी शख्स पूरे मुल्क का सरबराह बन बैठा है तो फिर इसके ज़ेरे असर जनूनी हिंदुओं ने हर जगह पर मुसलमानों का जीना दूभर कर दिया है। गुजरात में आज भी हालात इस कदर खराब हैं, मुसलमानों पर अरसा हयात इस कदर तंग कर दिया गया है कि वहां मसाजिद को ताले लगा दिए जाते हैं, लाउड स्पीकर्स पर पाबंदी लगाई जाती है, अजान की सदा बुलंद हो तो इन जुनूनियों को इस बात पर भी एतराज रहता है और शायद अल्लाह के नाम की पुकार सुनाई देने पर इन्हें यूं लगता है कि मुसलमान इन पर चढ़ दौड़ेंगे। यही वजह है कि ये लोग अक्सरियत में जहां पर भी होते हैं तो मुसलमानों की अकलियत पर बजौरे बाजू मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियां आयद करते रहते हैं। उन्हें मसाजिद में नमाज अदा करने से रोका जाता है, अजान देने पर पाबंदी लगाई जाती है। मगर ख़वातीन हुज़रात, जिस इलाके में नामे खुदा लेने पर पाबंदी वो लगा रहे थे तो उसी गुजरात के एक नज़दीकी इलाके में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी एक ऐसी करामत और ऐसा मोज़ा दिखाया कि इन तमाम लोगों की ज़ुबानें गुंग हो गईं। जिस इलाके से, जिस शहर और रियासत में ये लोग खुदा न खास्ता अल्लाह के नाम लेवाओं को मिटाना चाहते थे, तो उसी इलाके पर यानी हिंदुस्तान के नक्शे पर अल्लाह ताला ने अपने नाम की मोहर लगा छोड़ी है। यकीनन आपके इल्म में होगा कि गूगल के सैटेलाइट इमेजेस के जरिए आप दुनिया के किसी भी इलाके की तस्वीर को, उस इलाके को देख सकते हैं। तो रियासत गुजरात के करीब ही सुखी डैम के नाम से एक रिजर्व है। इस डैम में बारिश और नदी नालों का पानी जखीरा किया जाता है। आज भी अगर आप गूगल के सैटेलाइट इमेजेस के जरिए इस डैम का मुआयना करें तो आप एक मंजर देखकर बिला अख्तियार सुभान अल्लाह पुकारने पर मजबूर हो जाएंगे। वो ये कि इस डैम के किनारे बज़ाहिर पानी के कटाव की वजह से जमीन ने कुछ ऐसा रूप धार लिया हुआ है कि वो लफ्ज़े अल्लाह नजर आता है। अब इससे आप एक महज इत्तफाक कह लीजिए या अल्लाह ताला की बहुत बड़ी कुदरत, लेकिन बहरहाल ये उन लोगों के लिए एक खामोश पैगाम जरूर है जो इस धरती से, इस इलाके से अल्लाह के नाम लेवाओं को मिटाना चाहते थे। ख़वातीन हुज़रात, याद रखिए कि इंसानों की हिदायत के लिए पैगंबरों के आने का सिलसिला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हमेशा के लिए मौकूफ कर दिया गया है। तो अल्लाह इंसानों को राह हिदायत की जानिब बुलाने के लिए इसी तरह की निशानियां जरूर दिखाता है और वो लोग जो अपने तासुब और नफरत के बगैर इन निशानियों पर गौर व फिक्र करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके दिल और दिमाग की हालत बदल डालता है। लेकिन ये भी तौफीक की बात है कि अल्लाह जिसे तौफीक दे, वरना अल्लाह ताला जिसे चाहे वो भटका भी देता है और वो इसी तरह जहालत और गुमराही के अंधेरों में ही फिरते रहते हैं। कुछ
کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ مسلمانوں کی مشہور بابری مسجد کا انہدام کرنے والے گروہ میں شریک ایک ہندو اس قدر حد سے بڑا کہ وہ اپنے گاؤں میں بھی اذان نہیں دینے دیا کرتا تھا۔ گاؤں میں مسلمانوں کے چند گھرانے آباد تھے، ایک چھوٹی سی مسجد تھی، مگر اس شخص نے اپنے چند ساتھیوں کو ساتھ ملا کر اس مسجد کو نقصان پہنچایا، اس کے لاؤڈ سپیکرز اکھاڑ پھینکے تاکہ کسی طریقے سے یہاں پر اللہ تعالیٰ کا نام بلند کرنے والے یہ کام نہ کر سکیں، اس کے کانوں میں کہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی آواز نہ پڑ جائے۔ مگر خواتین و حضرات، جہاں ایک طرف وہ ان حرکتوں میں مشغول اور مصروف تھا تو وہیں دوسری جانب قدرت اس کے لیے کچھ اور ہی منصوبہ بندی کر رہی تھی۔ اس شخص کے ہاں اولاد کوئی نہیں تھی اور وہ اکثر مندروں وغیرہ میں پوجا پاٹ کر کے اپنے ہاں اولاد کے لیے منتیں مانگا کرتا تھا۔ کرنا خدا کا یہ ہوا کہ اس کے گھر ایک بیٹے کی پیدائش ہوئی، اور نہ صرف اس کے فیملی ممبرز بلکہ گاؤں والے بھی یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ ننھا سا بچہ جب روتا تھا تو یوں محسوس ہوتا کہ وہ اللہ اللہ پکار رہا ہے، یعنی وہی مبارک نام کہ جس کے سننے سے اس کی حالت بگڑ جاتی تھی۔ گاؤں کی مسجد سے 5 وقت اللہ تعالیٰ کا نام بلند ہوتا تھا تو اس کی طبیعت پر گراں گزرتا تھا۔ اس نے مسجد پر حملہ کر کے وہاں اذان دینے پر پابندی تو لگوا دی، لیکن عین اس کے گھر کے اندر سے اللہ کے نام کی صدا بلند ہو رہی تھی، اور اللہ کی ایسی قدرت و طاقت اس شخص نے دیکھی تو بلا اختیار یہ بھی ایمان لانے پر مجبور ہو گیا۔ دوستو، ہندوستان سے ایسی بے شمار مثالیں وقتاً فوقتاً سامنے آتی ہی رہتی ہیں کہ جو غیر مسلموں کو بھی یہ ماننے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ دین اسلام ہی اصل دین ہے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے ایک واقعہ رپورٹ کیا گیا تھا کہ کسی گاؤں سے فسادات کی وجہ سے مسلمانوں نے ہجرت کر لی تھی، لیکن اس گاؤں میں ایک مسلمان شخص مقیم رہا کہ جس نے شادی نہیں کی ہوئی تھی اور اس کا کوئی عزیز رشتہ دار نہیں تھا۔ اب اس کا انتقال ہوا تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کو مسلمانوں کے طریقے سے دفنانے کے لیے کوئی موجود نہیں تھا، چنانچہ آس پاس کے علاقے کے مسلمانوں سے رابطہ کیا اور چند مسلمان اس کی تجہیز و تکفین کے لیے وہاں پر آ گئے۔ گاؤں کے پرانے قبرستان میں جب اس کی قبر بنانے کے لیے زمین کو کھودا گیا تو وہ ایک پرانی قبر تھی، اور لوگ یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہاں سے خوشبو اٹھ رہی تھی اور اس قبر کے اندر پھول کھلے ہوئے تھے۔ گاؤں کے لوگوں کی موجودگی میں مسلمانوں نے اس قبر کو تو پاٹ دیا اور اس فوت ہونے والے دوسرے شخص کو بھی دفنا دیا، لیکن تجسس کے مارے گاؤں والے وہاں سے ہجرت کر جانے والے مسلمانوں کے گھروں تک پہنچے اور آخر کار انہیں اس قبر میں مدفون شخص کے اہل خانہ کا سراغ مل گیا۔ وہ شخص کے جس کی قبر کے اندر پھول کھلے ہوئے تھے، اس کی بیوی تب تک حیات تھی۔ اس کی بیوی نے یہ بتایا کہ اس کا خاوند قرآن پاک نہیں پڑھ سکتا تھا، لیکن اس کا یہ معمول تھا کہ اکثر قرآن پاک کھول کر بیٹھ جاتا، ہر آیت پر انگلی رکھ کر یوں ہی پڑھتا جاتا، اس کے آنسو بہتے جاتے اور وہ آسمان کی طرف نگاہیں بلند کر کے یہی کہتا جاتا کہ اے میرے اللہ، میں کتنا بد نصیب ہوں کہ تیرا بھیجا ہوا پیغام نہیں پڑھ سکتا۔ شاید اللہ رب العزت کو اس شخص کی اپنے کلام سے محبت اس قدر پسند آئی کہ جب اس کا انتقال ہو گیا تو اللہ نے بھی اس کی قبر کو جنت کے باغات میں سے ایک باغ میں تبدیل کر دیا۔ اور خواتین حضرات، اس شخص کی قرآن سے محبت کا فیض اس کے مرنے کے بعد بھی جاری رہا کہ جب وہاں کے غیر مسلموں نے یہ کرامت دیکھی تو ان میں سے بھی اکثر لوگوں نے اسلام قبول کر لیا۔ تو یہ جتنے بھی واقعات آپ کے گوش گزار کیے ہیں، یہ ایک ہی جانب اشارہ کرتے ہیں کہ گروہ شیطان کتنا بڑا بھی کیوں نہ ہو جائے، وہ اللہ تعالیٰ کو شکست نہیں دے سکتا۔ اسلام کو مٹانے کا خواب دیکھنے والے اس خواب غفلت سے بیدار ہو ہی جائیں تو بہتر ہے، کیونکہ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ اپنے تمام دیکھنے اور سننے والوں سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو لائک کر کے آپ فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ وقتاً فوقتاً آپ تک ایسے ہی اصلاحی اور خوبصورت واقعات پہنچاتے رہیں، اور یہ ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔